Hello, Assalamu alaikum everyone. So this is Nazia Khan from CEO Club Pakistan. And today I'm not here with you for any coffee with CEO session, बल्कि today I'm here for Pakistan. आज हम लोग इकट्ठे हुए हैं उन सारे बच्चों, बुजुर्गों, बड़ों, उन सारे लोगों के लिए जो इस वक्त सिर्फ एक खुले आसमान के नीचे हम सब के और आप सब लोगों के मुंतज़र हैं. So I'm here today with the Vice President of Al Khidmat Foundation और हम CEO Club की तरफ से ये contribution देना चाहते हैं towards Pakistan, towards our nation. So towards our nation, or we would like to request you all to contribute towards Al Khidmat Foundation because after army अगर कोई इदारा इस वक्त पाकिस्तान के इस crucial stage पे help out कर रहा है तो वो Al Khidmat है. Am I right, Mangat साहब? जी जी बिल्कुल. मंगत साहब is basically the Vice President for Al Khidmat Foundation. और मंगत साहब आपने खुद अभी मुझे 10 जगहों के नाम लिए जहाँ पे आप खुद जाके सूरत हाल देख के आए हैं. So will you be please telling us आप कहाँ होके आए हैं अभी तक? जी मैंने सबसे पहले विजिट जो ना किया था वो सांगड़ के पास एक गुजरी इलाका है वहाँ पर विजिट किया था. तो ये बारिशों का भी इब्तदाई दौर था तो बहुत सारा पानी वहाँ पे खड़ा हुआ. फिर उसके बाद हम बेला गए, वहाँ भी बारिशों का बहुत बड़ा पानी, बहुत ज़्यादा पानी था और सारे इर्द गिर्द देहात जो है ना वो पानी में डूबे हुए थे. फिर कोयटा विजिट किया. कोयटे के सराउंडिंग्स के अंदर बेशुमार आबादी हैं जो पहाड़ों के करीब हैं, दामन में है. तो वहाँ भी पानी के रेलों की वजह से बहुत ज़्यादा तबाही हुई. उसके बाद फिर किला सैफुल्ला, वहाँ भी हमने ये देखा कि सारा कुछ इस तरह से कितनी बड़ी तबाही हुई. और उसके बाद खानोज़ई और वहाँ से होते हुए हम लोरालाई गए. तो लोरालाई के अंदर भी हमने सब चीज़ें देखी कि बहुत ज़्यादा बड़े पैमाने पर तबाही. फिर हाल ही में पिछले हफ्ते में डी खान के इलाके राजनपुर के साथ एक जामपुर है, जामपुर से आगे दाजले की जगह है, वहाँ पर हम गए और वहाँ जाकर हमने ये सब चीज़ें देखी. तो जो डिज़ास्टर रिपोर्ट हो रहा है मेरा अपना ख्याल ये है कि वहाँ तक अभी पहुँचे ही नहीं है जहाँ से ये मतलब what you're telling is बहुत सारे इलाके को तो सब लोग जानते हैं और वहाँ पे कोई ना कोई रेस्क्यू ऑपरेशन हो रहे हैं, बट बहुत सारे इलाके ऐसे जहाँ तक अभी तक पहुँच ही पॉसिबल नहीं है. जी बिल्कुल. मैं एक इलाके का नाम भी आपको बताता हूँ. अगर आप जामपुर से जाएँ आगे दाजल से लेकर 40 किलोमीटर जो है ना कोई सुलेमान है और उसकी लंबाई जो है ना वो 300 किलोमीटर है. उसमें अब 100% अंडर वाटर है और कोई सड़क कोई चीज़ वहाँ पर नहीं जा सकती सिवाय इसके कि भी कोई हेलीकॉप्टर वहाँ पे जाएं. तो वहाँ से कुछ लोग तो बाहर निकले हैं, जो बाहर नहीं निकल सके वो वहाँ पर आबादियों में और उनके पास खाने पीने की चीज़ें भी कुछ भी नहीं है. और अब अनफॉर्चुनेटली भी इतने लंबे फासले हैं कि कोई कश्ती या चीज़ लेकर जाना कुछ भी लेके जाना पॉसिबल नहीं है. वो तो जो सरकार ही है हेलीकॉप्टर्स के जरिए एक ऑपरेशन करे तो वहाँ पर चीज़ें जा सकती हैं. आप मुझे ये बता सकते हैं कि अभी तक अल खिदमत ने क्या किया? अल खिदमत ने जो मेन काम किया जी वो आप जो समझें कि ये रेस्क्यू जो डिजास्टर होते हैं 3 मेजर इश्यूज होते हैं. पहला रेस्क्यू होता है, फिर रिलीफ है, फिर रिहेबिलिटेशन. पहले रेस्क्यू, फिर रिलीफ है, रिलीफ और फिर रिहेबिलिटेशन. तो अभी तक तो आप रेस्क्यू पे ही हैं और रिलीफ पे हैं. रिहेबिलिटेशन का तो अभी शुरू बात नहीं हुई. तो रेस्क्यू में तो ज़ाहिर है बेशुमार हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ख्याल ये वाहद हम NGO हैं जिनके पास मोटर बोट्स हैं. तो हमने अपने मोटर बोट्स 3 हमारी मोटर बोट्स हैं तो उसके ज़रिए हम लोगों बहुत सारे लोगों को आप निकाल के लेके आए हैं. फिर बोट्स हैं और फिर लोगों को पकड़ के लेना, क्योंकि हमारा एक डिजास्टर मैनेजमेंट का पूरा डिपार्टमेंट मौजूद है. रेगुलर हम ये काम करते हैं और उसके लिए हमें इक्विप भी होते हैं. कोई 20 से 25 हज़ार वॉलंटियर्स हैं जिनको हम ट्रेनिंग माशाल्लाह 20 से 25 हज़ार वॉलंटियर्स. और हमारे पास स्टॉक्स भी होते हैं टेंटों के, बाकी चीज़ों के, ताकि जाके इमीडिएटली ज़रूरत पेश आए तो हम वो चीज़ें लेकर आगे चले जाएँ. तो अभी तक तो हम रेस्क्यूज़ के बाद अगर आप KPK की बात करते हैं तो अभी वहाँ भी रेस्क्यू चल रहा है, लेकिन अभी भी वो रिलीफ पर आ गए, रिलीफ पे आ गए क्योंकि जैसे और यहाँ पर हम रिलीफ पर हैं. रिलीफ के लिए 3 चीज़ों की बहुत अहम ज़रूरत है. सबसे पहला तो शेल्टर है कि आप उसको उठाकर वहीं पे किसी भी साए के नीचे रखें. और कोई बिस्तर, चादर, तकिया तो बहुत दूर की बात, पहले बेसिक चीज़ें कंप्लीट हो. दूसरा ये कि फिर उसके लिए खाना वो पकअप का खाना है या उसके पास अरेंजमेंट है तो खुश्क राशन है. और तीसरी बात जो है ना वो फिर मेडिकल एड्स है. मेडिकल इज वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि पानी साफ नहीं है, उससे गंदगी है और उससे मजीद बीमारियां भी तो हैं. एंड देन देयर आर कैंसर पेशेंट, देयर आर डिलीवरीज गोइंग ऑन. मतलब प्रेग्नेंट खवातीन भी होती हैं, बच्चे छोटे बीमार भी होते हैं, उन सबको टैकल करना इज अगेन अ वेरी बिग डिजास्टर. दूसरा ये कि जब वो अपने घरों से डिजास्टर के हाल में जब ये पहाड़ों से पानी आता है ना तो बहुत तेजी से पानी आता है, तेज स्पीड, तो उसमें टाइम शॉर्ट होता है. दरिया का फ्लड जो है ना वो प्रेडिक्टेबल है कि या एक हफ्ते के बाद ये दरिया का रेला यहाँ पहुँचेगा तो ये सैलाब आएगा और इतने इलाकों. लेकिन जो पहाड़ों से पानी आता है आपको कुछ नहीं पता पहाड़ के ऊपर पानी कितना इकट्ठा हो गया. तो जब वो टूटता है कोई रेला आता है तो फिर वो पूरी स्पीड से आता है और वो सब बहा के ले जाता है. जी हमने वहाँ पे देखे हैं, उनको रोद को ही कहते हैं.
جو پہاڑوں سے جو ندی نالے آتے ہیں ان کو رود کو ہی کہتے ہیں. تو وہ میں نے دیکھے تو اس میں پانی اتنی سپیڈ سے جا رہا ہے کہ بھی اتنی شدید شور ہوتا رہا کہ بھی آدمی کو دیکھنے سے ہی ڈر لگتا ہے کہ یہ مطلب فلو اس کا بہت تیز ہوتا ہے. پھر اس کے ساتھ پتھر آ جاتے ہیں، مطلب پہاڑوں سے بڑے بڑے ہیوی پتھر بھی آ جاتے ہیں، تو راستے میں اگر کوئی اور چیز آ جائے تو وہ پتھروں سے بھی وہ ٹوٹ جاتی ہے. تو یہ ایک مطلب تو ابھی ہم ریلیف کا کام جو ہے نا وہ کر رہے ہیں. اس کے لیے آپ جو سمجھیں کہ بھی اگر آپ کو آج گھر میں کیا ضرورت ہے، مثلا آپ کو چپل کی ضرورت بھی ہے، آپ کو کوئی ٹوتھ برش کی بھی ضرورت ہے، آپ کو کوئی کپڑوں کی ضرورت بھی ہے، آپ کو برتن بھی چاہیے، کوئی کالج بستر بھی چاہیے، آپ کو ہر چیز چاہیے، پنکھا بھی چاہیے، مطلب تو یہ بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ آپ کو مطلب درکار ہوتی ہیں. تو ہم ان لوگوں سے جو بھی چیز وہ دینا چاہیں، جو بھی ان کے پاس ہو. میں صبح لوگوں سے ملے کہ ہمارے پاس چپل فیکٹری ہے پلاسٹک کی، ہم چپلیں بناتے ہیں، تو بسم اللہ یہ دے دیں. آپ کوئی برتن بناتے ہیں تو آپ برتن دے دیں، چھوٹے بچوں کے کپڑے دے دیں، آپ کھانے کا سامان دے دیں، آپ کوئی چائے پتی دے دیں، آپ کوئی کیٹلز دے دیں جس میں چائے بن سکے. مطلب چیزیں دینے کو تو بہت ساری ہیں. بچوں کے لیے دودھ ہے، وہ بڑی پانی ہے، اب وہ ارد گرد سارا پانی، لیکن اتنا گندا پانی ہے کہ بھی ان کے جو. تو آپ کوئی واٹر فلٹریشن بھی چاہیے آپ کو. اچھا واٹر فلٹریشن جو ہے نا، یہ جو عام پانی ہمارا ہوتا ہے نا تھوڑا بہت، جس میں TDS اتنے زیادہ نہیں ہوتے، 1200 ہوتے ہیں، ہمیں 150-200 چاہیے، وہ تو ہو جاتا ہے. لیکن یہ جو اوپر سے پانی آتا ہے اس میں تو ہزارہ قسم کے جراثیم ہے، اس کی یعنی سوائل پرسنٹیج وہ بہت ہیوی واٹر ہوتا ہے. تو وہ چھوٹا موٹا RO تو اس کو نہیں، اس کو نہیں تھی، اس کے لیے کوئی بڑا پونڈ چاہیے، بہت. تو وہ اب پانی ہم ذرا اگر کوئی قریبی ہیں تو پانی کی بوتلیں ان کو بڑی بوتل دے دیں، چھوٹی سے بہتر یہ ہے کہ مطلب کچھ بھی دے دیں. اینڈ آن بہاف آف CEO Club آئی ریئلی ریکویسٹ آل مائی CEOs انٹرپرینیورز اور وہ B کلاس اور C لیول کے جتنے بھی مینیجرز اور ہیڈز ہیں، ان سے ریکویسٹ ہے ٹو کنٹریبیوٹ ٹوورڈز دا فلڈ وکٹمز آف پاکستان. ہماری آپ سے شدید ریکویسٹ ہے. دس اسمال سیشن واز ٹو ریکویسٹ یو گائز. اور اس میں وی آر ناٹ، دا CEO Club از ناٹ آسکنگ فار اینی سارٹ آف کنٹریبیوشن، بیکاز ماشاء اللہ سے وی آر ہیونگ سچ اے پراپر اتھارٹی جو کہ اتنا کام بھی کر رہی ہے. تو پلیز ڈونیٹ ٹو الخدمت فاؤنڈیشن. آپ پلیز کوئی میسج دینا چاہیں منگت صاحب اپنے بہاف پہ لوگوں کو پرومپٹ کرنے کے لیے؟ میسج تو یہ بہت سادہ سی بات ہے کہ صرف 1-2 مہینے پہلے جن لوگوں کے گھر تباہ ہوئے ہیں وہ اپنے گھروں میں آرام سے رہ رہے تھے، چھت بھی تھی، برتن بھی تھے، کوئی چھوٹا موٹا ان کے کاروبار تھا، نوکری تھی، انہوں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ ہم اپنے گھر سے نکلیں گے. اب میں وہاں پہ گیا ہوں تو وہاں یقین کریں کہ اتنی شدید حبس اور گرمی، اور سامنے وہ اسمیل آتی ہے کہ بھی آپ کے لیے چند گھنٹے رہنا ہی مشکل ہے. تو پتہ نہیں کب سیلاب کہاں کس علاقے میں کب آ جائے. تو آج ہم کسی کی مدد کریں گے تو کل انشاءاللہ ہماری مدد بھی کرے گا. دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ اس عذاب سے ہمیں جان ہماری چھوٹے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے کوئی سبق سیکھنے کا بھی موقع ملے. لیکن جو بھی آپ کر سکتے ہیں تو اور ضرور اس کے لیے کیجیے. آپ کے گھر کے اندر بے شمار چیزیں ایکسٹرا پڑی ہوں گی، بہت کٹے پھٹے کپڑے نہیں دینے چاہیے، بڑے صاف ستھرے کپڑے دھو کر آپ دینا چاہیں وہ دے دیں. کوئی ایکسٹرا جوتے پڑے ہیں وہ دے دیں، کوئی ایکسٹرا برتن پڑے ہیں وہ دے دیں. کوئی یہ ایسا کھانا بھی مل جاتا ہے جیسے بیکری کی آئٹمس ہیں، یا جیسے یہ بنے ہوئے چنے ہیں، ٹن کنٹینرز ہیں، بنے ہوئے چنے ہیں، یہ بھی مطلب ایک طرح کا بسکٹس ہیں، رس ہے، کیک ہے، یہ بھی وہ چیزیں ہیں جو کم از کم 2-4 دن تو نکال ہی جاتی ہیں نا. یہ So and I request my all CEOs، میں اپنے سارے CEOs اور انٹرپرینورز سے ریکویسٹ کروں گی، پلیز بی جنرس ہوئیں. اس وقت بہت سارے لوگ صرف کھلے آسمان کے نیچے آپ لوگوں کا ویٹ کر رہے ہیں. اور ڈونٹ ڈونیٹ ٹو اس، ڈونیٹ ٹو الخدمت فاؤنڈیشن. اینی ون آف یو ہو وانٹس ٹو بی ان ٹچ وتھ منگت صاحب اور دا پریزیڈنٹ الخدمت، ہم آپ کے لیے یہاں پہ موجود ہیں. سو پلیز بی جنرس، بی کائنڈ ٹو پاکستان، بی کائنڈ ٹو دس نیشن، اینڈ بی کائنڈ ٹو دا یوتھ آف پاکستان. تھینک یو سو مچ.